बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 7 दिसंबर 2025 है। आज का दिन पाकिस्तान के फौजी जनरल आसिम मुनीर DGISPR के लिए कोई खुशगवार दिन नहीं है। बजाय डरने के तहरीक इंसाफ ने आज काउंटर अटैक किया है। जी हाँ, ये जलसा नहीं था बल्कि काउंटर अटैक था। एक बयानिया बनाया गया कि हम डरते नहीं हैं। इस जलसे में जो शुरका की तादाद थी इंतहाई दीदनी थी। आज़ाद ज़राए बता रहे हैं कि 70 से 90 हज़ार लोगों ने इस जलसागाह में शिरकत की है। जो क्राउड था वो चार्ज था, लिहाजा किसी किस्म का जो खौफ है वो लोगों के नारों में, लोगों की जो वहाँ पे शुरका की बैठने का स्टाइल या शिरकत का वो जो समा था उससे नहीं लग रहा था। लिहाजा जो तहरीक इंसाफ थी उसने अपना बयानिया बनाने के लिए इंतहाई मिच्योरिटी का मुजाहरा करते हुए जो पार्टी का नुक्ता नज़र था उसको बयान करने की जिम्मेदारी उन्होंने शाहिद खटक को दी और जुनैद अकबर खान को दी। सोहेल अफरीदी को उन्होंने जो मुल्की लेवल के जो करप्शन के मामलात या ये जो नपी तुली जो तकरीर थी उन्होंने उसका इंतखाब उनसे करवाया कि कोई लूज गेंद ना हो जाए। और इसी तरह सोहेल अफरीदी ने भी कोई आज जो है वाहियात बात या कोई ऑब्जेक्शनेबल बात नहीं की जिसको पकड़कर जो मुखालफीन हैं वो आज शाम के टॉक शोज कर रहे हों। जैसा कि DGISPR ने सोहेल अफरीदी को कुत्ते का बच्चा करार दिया था, सोहेल अफरीदी ने आज ग्रेस शो करते हुए ऐसी कोई गलत बात बयान नहीं की जिससे उनको आज जो एज है वो ऊपर मिला है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आज का दिन जनरल आसिम मुनीर या पाकिस्तान की फ़ौज के लिए क्यों खुशगवार नहीं है। तो हमारी जो फ़ौज है इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए तहरीक इंसाफ को डराया था कि आपकी जो KP में हुकूमत है उसको हम ख़त्म कर देंगे। ये डर था। किसी भी सियासी जमात के लिए हुकूमत का ख़त्म होना एक इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन होती है, लेकिन आज जो शाहिद खटक ने तकरीर की है उसमें उन्होंने ललकारा है, उन्होंने पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट को चुनौती दी है। हमने कल कहा था कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की ये बैकफायर है, ये उनके गले पड़ने वाली है। आज जब शाहिद खटक ने ये कहा कि आपने गवर्नर राज लगाना है तो आप सोचें ना, आपने कल लगाना है तो आज लगाएं। फिर हम देखते हैं कि गवर्नर राज लगाने के बाद ना आपका गवर्नर हाउस बचेगा और ना आपका राज बचेगा। ये जो दो फिक्रें हैं इसमें पाकिस्तान की तारीख छुपी है। गवर्नर हाउस की उन्होंने धमकी दी, नहीं रहेगा, मतलब आपकी जो अमलदारी है ये नहीं रहेगी। गवर्नर जो राज है आपका वो भी नहीं रहेगा। तो कैसे इसको हम काउंटर करेंगे? जैसे ही गवर्नर राज लगेगा, ये जो तहरीक इंसाफ है, ये जो अवाम के वोटों से है, उन्हें अपनी ताकत पे, अवामी ताकत पे नाज है, तो हम इस क्राउड को लेकर सीधा गवर्नर हाउस चले जाएंगे। लो जी, कर लोगा। तो ये जो धमकी थी ये कोई मामूली धमकी नहीं है कि सिटिंग हुकूमत फौज को, वो भी पाकिस्तान की फौज को, एस्टेब्लिशमेंट को, जिनका सियासत में इस कदर अमल दखल है कि वो अपनी मर्जी के इंतखाबात करवाते हैं, अपनी मर्जी के लोगों को जितवाते हैं, अपनी मर्जी के लोगों को हुकूमत देते हैं, गिराते हैं, फिर बनाते हैं, चाहे अदम एतमाद हो या कोई और। किसी को ये बात बुरी लगे या अच्छी लगे, ये पाकिस्तान की तारीख है। तो इस माहौल में सूबे का जो स्पोक्समैन है वो उनको कह रहा है कि गवर्नर राज लगाएं। इसके बाद उन्होंने जो कल कुत्ते की बात की थी, आज उन्होंने उसका जवाब दिया है चूहे की। तो ये होता है ना, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी गाली दोगे उसका रिस्पॉन्स आएगा। तो ये जो जलसा था 1 से लेकर 100 तक, A से लेकर Z तक जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट के गिर्द घूमता रहा है। तो इस जलसे ने तहरीक इंसाफ का जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आसमान तक पहुंचा दिया है। और फिर लोगों के जो नारे थे वो नारे ये थे कि हमने D चौक भी जाना है और अडियाला भी जाना है, और उन्होंने कहा है कि हमने जाना है। अब
प्रेस कॉन्फ्रेंस जो DGISPR की थी उसमें उन्होंने कहा था कि माइनस इमरान खान, अगर आपने पाकिस्तान में हुकूमत करनी है, पाकिस्तान में सियासत करनी है, पाकिस्तान में आपने रहना है, तो फिर इमरान खान को आपने छोड़ना है, तहरीक इंसाफ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। यह मुद्दा था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का। इस जलसे का जो मुद्दा है वो ये था कि हम आपसे डरने वाले नहीं हैं, हम तहरीक इंसाफ को छोड़ने वाले नहीं हैं, और इमरान खान को हम किसी सूरत भुलाएंगे नहीं, उसको छोड़ेंगे नहीं, और उससे मिलना भी नहीं छोड़ेंगे। तो वो जो बयानिया बनाया गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए से, इस जलसे के जरिए से, उस डर और खौफ और बयानिए को काउंटर नहीं किया गया बल्कि काउंटर अटैक किया गया है। तो अब फौजी इस्टेब्लिशमेंट क्या करेगी? उनकी तो इज्जत का सवाल पैदा हो गया ना जी, कि अगर ये बात, जैसे जो दीगर हमारे मुल्क के जो अच्छे और सियाने आदमी हैं वो कह रहे थे कि ये जो धमकी देनी थी तो ये नून लीग या पीपल्स पार्टी से दिलवाई जाती, ना कि DGISPR देते। तो अब ये जो चैलेंज आया है तो उनका इस पर अमल करना इंतहाई ज़रूरी है। अगर वो करते हैं तो हालात इंतहाई ख़राब हो जाते हैं। अब जलसे में से आज के दिन एक सानवी चीज़ हम आपको बता रहे हैं कि जब इस्टेब्लिशमेंट कमज़ोर होती है तो दीगर हम लोग भी हमलावर हो जाते हैं। कैसे? इसी पेशावर में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है ANP की, मियां इफ्तिखार, वो जो इल्ज़ाम लगाते हैं पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट पे, उनको आप किसी ने सुना नहीं है गौर से। अगर आप सुन लें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं। उन्होंने कहा है कि ये जो दहशतगर्दी हो रही है पाकिस्तान में, हमारे KP में, इसकी तमाम की तमाम जिम्मेदारी जो है वो फ़ौज पर है, और ये फ़ौज जो है ये दहशतगर्दी करवा रही है सिर्फ इसलिए कि माइंस और मिनरल पर कब्जा किया जा सके। जैसे अंग्रेज़ों ने हमारे इन जो मादनियात पर कब्जा किया था, उसी तरह इस मुल्क की फ़ौज कब्जा कर रही है। और ये जो दहशतगर्द हैं ये कितने बेगैरत हैं, ज़रा सुनिए अल्फा। ये इस जलसे से ज़्यादा जो ख़तरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये जो दहशतगर्द हैं ये अटक का पुल क्रॉस क्यों नहीं करते? अब इसको आपने लार्जर रिस्पेक्ट में देखें, वो कहना क्या चाह रहे हैं कि ये जो दहशतगर्दी है ये आप खुद करवा रहे हैं। तो ANP का जो सेक्रेटरी जनरल है वो जलसा से 2 घंटे पहले ये बयानियां बना रहा है अपनी पार्टी की तरफ से, और फिर उसने एक और इल्ज़ाम लगाया कि ये जो 167 जो दहशतगर्द तंजीमें हैं पंजाब में, उनको ख़त्म क्यों नहीं किया जा रहा। यानी कि एक चार्ज शीट मियां इफ्तिखार ANP ने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर लगा दी। अब ये जो पेशावर का जलसा है, ANP की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये कोई हजम होने वाली चीज़ें नहीं है, इनको आप लाइटर मूड में ना लें। अब आप देखें, अगर यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती है तो गद्दार, एंटी इस्टेब्लिशमेंट, एंटी स्टेट, एंटी फौज, यही बात रिकॉर्डेड ANP कर रही है तो वो आपकी अलाई। अब आप देखिए ना, बयानिया आपने बनाना है ना, तो आपने ईमानदारी से चीज़ों का असेसमेंट करनी है बगैर पार्टी एफिलिएशन के। आप पाकिस्तान के लोग हैं कि एक मुल्क दो दस्तूर, PTI करे तो गद्दार, ANP करे तो फ्रीडम ऑफ स्पीच। तो ये चीज़ें हैं। अब जुनेद अकबर की तकरीर पे आ जाएं। जुनेद अकबर ने बगैर किसी लगी लिपटी के, बगैर किसी लगी लिपटी पे उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को लिताड़ा है, और उन्होंने वाज़े तौर पर संगीन इल्ज़ामात लगाए कि आप हमें अब भी पाकिस्तान का मुखालिफ समझते हैं, जबकि आप लोगों ने हमारे जो इक़्तिदार है उसको छीना, हमारे इलेक्शन को चुराया और हमें दीवार से लगाया। ये जो स्टेटमेंट थी काउंटर अटैक करने वाली, काउंटर चार्ज करने वाली, ये उस बयानिए को मज़ीद स्ट्रेंथन कर देती है।
جو پاکستان اسٹیبلشمنٹ بنا رہی ہے. تو ون ون پوزیشن ہے عمران خان کے لیے. عمران خان کیا کہہ رہا تھا اپنے بیانیے میں کہ حقیقی آزادی. حقیقی آزادی کس سے؟ اسٹیبلشمنٹ سے نا، یہ ان کا نعرہ تھا. تو وہ جیل میں بیٹھ کر اور باہر رہ کر لوگوں کو یہ باور کرا رہا تھا کہ اس ملک کی جو آزادی ہے وہ جو اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے پولیٹکس سے، اس سے آزادی دلوانی ہے. تو آج وہ کام جو باہر رہ کے عمران خان نہ کر سکا، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نے عمران خان کے اندر ہوتے ہوئے اس کو پروو کر دیا. آج آپ نے دیکھا اس پورے جلسے میں ایک سنگل تقریر نہیں تھی نون لیگ کے اگینسٹ، نواز شریف کے اگینسٹ، زرداری یا اے این پی کے اگینسٹ. کیوں؟ جو تقریر تھی اسٹیبلشمنٹ، جس نے کہا اسٹیبلشمنٹ. تو یہ جو صورتحال ہے یہ تحریک انصاف کے لیے آئیڈیل ہے. اب اے این پی نے یہ کیوں کہا؟ اے این پی کی جو ساری پالیٹکس ہے وہ اینٹی اسٹیٹ ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ جو سارا بیانیہ ہے یہ تو تحریک انصاف کے ساتھ چلا گیا. اب جو منظور پشتین تھا اس کا بیانیہ بھی جو ہے وہ ختم ہو گیا. نواز شریف کا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا وہ تو خیر وہ سیاستدان ہی نہیں ہے. سیاستدان وہ ہوتا ہے جو برے وقت میں اچھے فیصلے کرتا ہے. جو کرج نواز شریف نون لیگ نے دکھانی تھی وہ نہیں دکھائی. 5 دن کے لیے انہوں نے اب آپ دیکھیے عمران خان اور نواز شریف کا فرق. 5 دن مسلم لیگ نون نے جنرل عاصم منیر کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ روک کے رکھا کہ ہم نے ایکسٹینشن نہیں دینی، ہم نے اپنی مرضی کی تعیناتی کرنی ہے. 5 دن روکا، بڑی بات ہے. چکمے بھی دیے، بھاگے بھی صحیح. ان کی اوقات اتنی ہے نا کہ انہوں نے آنکھیں تو ملانی نہیں. جیل کاٹنا کوئی عمران خان سے سیکھے نا. ہر بندہ تو عمران خان نہیں بن سکتا. اب نواز شریف عمران خان تو نہیں بن سکتا. 5 دن کے بعد یعنی کہ 120 گھنٹوں کے بعد ان کا جو جواب ہے، جو ٹیمپرامنٹ ہے وہ ٹوٹ گیا. انہوں نے لیٹر جاری کر دیا. تو وہ اپنی موت آپ مر گیا. اب پنجاب کے کسی بھی علاقے یا گاؤں میں چلے جائیں آپ کو نون لیگ کا نام و نشان بھی نہیں ملے گا. نون لیگ کیا کر رہی ہے؟ نون لیگ کر رہی ہے صرف ہیلمٹ، بچوں پہ ایف آئی آریں، پتنگ بازی کی اجازت دینا اور بس. بھائی اس سے ملک نہیں چلتے کہ آپ لوگ کبھی مزدوروں کی ریڑیاں اٹھا لیں، کبھی سکول جاتے بچوں کو ایف آئی آریں دے دیں، چلان پہ چلان. نہ بابا نہ. یہ ہیں کاسمیٹکس جس سے آپ اپنا امیج بنانا چاہ رہے ہیں. امیج بنتا ہے پرنسپل سے. تو یہ جو پرنسپل تھا نون لیگ نے وہ کھو دیا ہے. تو اب آنے والے دن کیا ہوں گے یہ بات سب سے اہم ہے. آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف سردیوں کا موسم جیسے ہی گزارے، سردیوں میں مارچ نہیں ہو سکتا. یہ جلسہ بھی رات کو انہوں نے اسی لیے نہیں رکھا کہ ٹھنڈ تھی. ٹھنڈ کی وجہ سے لوگ کہاں بیٹھتے، بچے آتے ہیں، عورتیں آتی ہیں، بوڑھے ہوتے ہیں لوگ. لہذا جیسے ہی یہ جنوری ختم ہوگا پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی طرف مارچ کی کال دے گی. اور اس کا ہلکا سا اشارہ سہیل افریدی نے دیا ہے. سہیل افریدی نے کہا کہ میں رک رک کے کھیل رہا ہوں، میں رک رک کے کھیل رہا ہوں. اگر مجھے تیز کھیلنے کی ہدایت دی گئی تو آئی ایس ایف سے زیادہ نہ کوئی تیز کھیل سکتا ہے اور نہ ہی کسی کی اوقات ہے. تو یہ اب آپ خود سوچئے کہ تحریک انصاف کسی بھی صورت عمران خان کو چھوڑنے والی نہیں ہے. یہ کرکس ہے. تحریک انصاف نے جتنا بھی کھیلنا ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھیلنا ہے. if for the sake of arguments. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی خام خیالی ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تحریک انصاف کو عمران خان سے جدا کر لیں گے. تو 1 منٹ کے لیے یہ شاید کھٹک یہ سہیل افریدی نظر بھی نہ آئے. یہ عمران خان سے تھوڑی سی بے وفائی تو کریں، یہ اپنا مخ تو موڑیں. لوگ ان کا چہرہ تک جوتوں سے لال کر دیں گے. اور دوسری طرف حالت دیکھیے، 28 سال سے آپ لوگوں نے 9 مئی کا رگڑا لگا رہے ہیں تحریک انصاف کو. وہ بندہ جیل میں ہے اور جیل والے کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ای سی ایل میں ہیں، آپ باہر نہیں جا سکتے.
تو اگر جس کے مشیر اس قسم کے ہوں کہ ان کے لطیفے ہی بننے ہیں کسی آرڈر کے، ایک آدمی خود جیل میں پڑا ہے، عمران خان، شاہ محمود قریشی، تو انہیں باہر کیا مٹی جانا ہے؟ کو وہ ہے اسپائڈر مین؟ نہیں، اوقات اتنی ہے، ان کی جو سوچ ہے وہ اتنی ہے، پٹواری ہے نا۔ تو پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو صرف اتنا سوچنا چاہیے کہ جن لوگوں کو اتار کر جن لوگوں کو انہوں نے بٹھایا ہے وہ کس کماش کے لوگ ہیں۔ تحریک انصاف بری صحیح، ملک دشمن صحیح، لیکن کیا یہ جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہیں، یہ جو شریف خاندان ہے، کیا یہ دودھ کے دلہے ہیں؟ ان لوگوں کا جو ماضی ہے وہ بے باک ہے؟ ان لوگوں کے حوالے ملک کرنا کیا ملک کی خدمت ہے؟ اس وجہ سے بیانیہ نہیں بن رہا۔ تو آخر میں ہم یہ کہیں گے کہ جب کسی ملک کے جو لوگ ہیں اور جو فوج ہے وہ آپس میں ٹکراتی ہے تو اس قوم اور اس ملک کے لیے بربادی لکھ دی جاتی ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ملک کے لوگ اپنی آرمی سے لڑیں اور دشمن فائدہ نہ اٹھائے۔ تو اب کیا چیز، عقل کیا کہتا ہے؟ عقل یہ کہتا ہے کہ انصاف قائم کرو، انصاف تقوی کے قریب ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ اور ہم جیسے لوگ ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اگر مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو اے ایمان والو ان کے درمیان صلح کرا دو، یہ ہے نا جی، اور جو حق پر ہے اس کا ساتھ دو، یہ قرآن کہتا ہے۔ تو اب تحریک انصاف اور جو اسٹیبلشمنٹ کے درمیان یہ جو لڑائی ہے اس کو اسی جگہ پہ روکنا پاکستان کی عوام کی ذمہ داری ہے۔ دیکھو نا، مبشر لقمان جیسے لوگ اور جو زاہد ہے ٹوپی والا، اس خبیث انسان نے کیا کہا ہے؟ یہ عمران خان کو پھانسی دے دو۔ یہ کیسے گھٹیا ترین لوگ ہیں، جلتی پہ پٹرول ڈالنے والے۔ تو ان جیسے لوگوں سے بچنا یا بچانا یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ آپ لوگوں نے آواز اٹھانی ہے، اور بھائی انف از انف۔ یہ ملک فوج کا بھی نہیں ہے، یہ عمران خان کا بھی نہیں ہے، یہ ہے عوام کا ملک۔ اور ہم عوام نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ لوگ کم از کم ایک میز پر آ کر بیٹھ جائیں۔ کیسے؟ آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، اس کو نیگیٹو کمپین کی بجائے آپ پوزیٹو کمپین میں لے کے آئیں، ان لوگوں پہ فورس دیں کہ یہ آپس میں بات چیت کریں۔ یہ ہوتی ہے نا بات، کسی پروپیگنڈے کا حصہ نہ بنے بلکہ اصلاح۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جو لوگ سیدھے راستے پہ چلیں گے میں ان کو فتح دوں گا، اور اگر آپ اپنی جو انرجی ہے پوزیٹو طریقے سے لگائیں تو ہو ہی نہیں سکتا یا رب ہماری مدد نہ کرے۔ تو یہ حالات ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، جنرل عاصم منیر کو سوچنا ہوگا کہ جس راستے پہ وہ چل رہے ہیں اس راستے پہ ان کی فتح نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ اگر اس چیز کا وہ غلط مطلب لیتے ہیں تو ان کی مرضی ہے، صحیح مطلب لیتے ہیں تو ان کی مرضی ہے۔ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے، دسمبر ہے، ڈرتے ہیں 1971 سے، خدا کی قسم ڈرتے ہیں۔ پہلے لڑ کے ملک گوایا، اب لڑ کے آپ ملک کو کیسے بچائیں گے؟ ہمیں آپ سمجھا دیں، ہم آپ کے پیچھے جو ہے نماز پڑھ لیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔